موت موت नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मसूदी वज़ाइफ यूट्यूब चैनल। आपका अपने चैनल पर इस्तकबाल करता हूं। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ करता हूं सदा खैर वाफियत के साए में रखे। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में लेकर के हाजिर हुआ हूं। जैसा कि अभी आपने शुरू में एक वीडियो समाप्त किया, एक वीडियो देखा, आज तक आपने सिर्फ और सिर्फ सुन्नियों के जलसों में एक दूसरे के मुखालिफ बोलते हुए सुना होगा, एक दूसरों के खिलाफ बोलते हुए देखा होगा। लेकिन आज एक ऐसा मंजर सामने आया, ऐसा मंजर देखने को मिला कि सुन्नी के जलसे में ही जहां पर सुन्नी उलमा मौजूद हैं, वहां पर मिंबर रसूल पर ही फाइटिंग फाइटा शुरू हो गया। नाज़रीन इकराम, आप देख रहे होंगे कि जो माइक पकड़कर खड़े हुए हैं, के हाथ में कुरान शरीफ है। इन लोगों ने कुरान शरीफ का भी जरा सा लिहाज नहीं रखा। कुरान शरीफ हाथ में है, उसके बावजूद भी इन लोगों ने मिंबर रसूल पर ही, जहां पर अल्लाह का जिक्र होना चाहिए, जिस मिंबर रसूल पर नबी की हम्दो सना होनी चाहिए, जिस मिंबर रसूल से लोगों की इस्लाह की जाए, जिस मिंबर रसूल पर खड़े होकर के शरीयत और मजहब इस्लाम की बातें बताई जाए, उसी मिंबर रसूल पर आज ये तमाम चीजें नहीं, बल्कि आज तो पीर की तारीफ हो रही है, या तो फिर किसी मुकर्रिर की तारीफ हो रही है, या किसी शायर की तारीफ हो रही है, और उसी मिंबर रसूल पर लोग आपस में झगड़े भी कर रहे हैं। नाज़रीन इकराम, बड़े अफसोस की बात है कि सुन्नी उलमा जो आपस में लड़ने लग जाते हैं, यही क्लिप जब दूसरे मसलक वालों के पास पहुंचती है तो वो देखने के बाद सुन्नियों का मजाक उड़ाते हैं, क्योंकि आज सुन्नियों ने जलसों का जो हाल कर दिया है, जिस तरीके से मिंबर रसूल की बेइज्जती की है, जिस तरीके से लोगों ने मिंबर रसूल के खिलाफ काम करने की कोशिश की है, देख करके हर किसी मसलक का इंसान हंसेगा ही। क्योंकि नाज़रीन इकराम, आप देख रहे होंगे कि हाथ में कुरान शरीफ है, इन लोगों ने कुरान शरीफ की भी कोई इज्जत नहीं की है। यह वीडियो नेपाल का है, जिसको देखने के बाद आप भी ताज्जुब करेंगे कि उलमाए किराम जब आपस में ऐसे झगड़े करेंगे तो फिर कौम देख करके कौन सा दर्स हासिल करने वाली है। नाज़रीन किराम, यही सारी चीजों को देखने के बाद आज के नौजवान या कोई बूढ़ा हो, इसी चीज को देखने के बाद ये मसलके अहले सुन्नत वल जमात को छोड़ करके और दूसरे मसलक को अपनाने की कोशिश कर रहा है। मेरी बात कड़वी जरूर है, लेकिन हकीकत यही है। इन उलमाए किराम की बदतमीजियों को देखने के बाद ही जो है नौजवान अपने मसलक यानी अहले सुन्नत वल जमात को छोड़ करके दूसरे मसलक को अपनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये उलमाए किराम अगर मिंबर रसूल का अदब व एहतराम करते हुए अगर जलसों को काम अंजाम देते तो शायद आज जिन लोगों का ईमान खराब हो रहा है तो शायद खराब नहीं होता। नाज़रीन इकराम, आपसे गुजारिश करता हूं कि वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन पर जरूर क्लिक कर दे, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और हम और आप मिल करके सबसे पहले ये देखते हैं कि जो ये मिंबर रसूल पर बदतमीजी की गई है, जिस तरीके से मिंबर रसूल पर खड़े होकर के इन लोगों ने बदतमीजियां जाहिर की है, आखिर इसकी वजह क्या है। सबसे पहले आइए वीडियो को देखते हैं, उसके बाद फिर हम आपसे बात करते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मिंबर नूर पे तशरीफ फरमा बावकार उलमाए किराम व मदहान खैरुल बशर सामने बैठे सामाईन पर्दे से समात करने वाले इस्लामी रिश्ते की माँ बहनें निहायत ही अदब व एहतराम के साथ अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। सबसे पहली बात, मैं बिल्कुल भी ज्यादा वक्त नहीं लूंगा। अगर आपको लगे कि मैं ज्यादा वक्त ले रहा हूं तो कोई भी आदमी कह सकता है कि आप बैठ जाइए। मेरे हाथों में जो आप लोग देख रहे हैं वह है कुरान मजीद। क्या है? कुरान मजीद।
الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بس نعت کا بدلے میں نعت نہیں پڑھوں گا، میں نعت نہیں پڑھوں گا ہی نہیں. یہ کوئی ضروری نہیں کہ مقرر نعت نہ پڑھے، یہ کوئی ضروری نہیں کہ شاعر تقریر نہ کرے. الحمدللہ میں درس نظامیہ پڑھا ہوں اور مجھے معلوم ہے کب کیا کرنا چاہیے. اب وہ الگ بات ہے کہ بغض و حسد کے بنا پہ آپ مجھے وقت نہیں دیجیے گا تو وہ الگ میٹر ہے، لیکن جو بات حقیقت ہے ٹھیک ہے. نہیں میں غلط، میں اسی لیے قرآن لے کر کے چرب زبانی کام نہیں چلے گی مولوی صاحب، چرب زبانی کام نہیں چلے گی یہاں پہ. ابھی سن لیجئے، چرب نہیں ٹھیک ہے. میں 2 شعر کے بدلے میں نہیں ٹھیک ہے نہیں ٹھیک ہے. 5 منٹ آپ میری گفتگو سنیں گے؟ کتنے لوگ سنیں گے 5 منٹ؟ ذرا ہاتھ اٹھائیں، سارے لوگ ہاتھوں کو اٹھائیں. کتنے لوگ سنیں گے؟ بس 5 منٹ. چرب زبانی بالکل کام نہیں چلے گی. رب العزت قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء. علماء کرام کی خاص توجہ چاہوں گا چونکہ مشغلہ خاص نعت خوانی ہے، لیکن اتنا جاہل بھی میں نہیں ہوں کہ مجھے بولنے سے ڈر لگے. وہ الگ بات ہے کہ میں نہیں بولتا ہوں تقریر، لیکن اگر کوئی غلط کرے گا تو پرخچے اڑانے کی حیثیت میں رکھتا ہوں اور ضرور رکھتا ہوں. آپ جو کچھ بھی بولیے مجھے کوئی شکایت نہیں، کوئی دقت نہیں. آپ آ کر کے بولیے. اسی لیے میں پہلے قرآن شریف رکھ لیا ہاتھ میں، جو بولوں گا صحیح بولوں گا. ابھی پیچھے سے آواز آئی مولوی صاحب کی ایسے ویسے. دیکھیے منبر نور پہ بہت سارے علماء کرام ہیں، ایک کو مفتی صاحب ہے، مفتی رجب علی صاحب، ایک کو مفتی صاحب ہے. میں کسی کی مخالفت نہیں کرتا، قرآن شریف میرے ہاتھ پہ ہے، میں جھوٹ نہیں بول رہا. اب مفتی رجب صاحب قبلہ صحیح بتائیں گے، لیکن اس کو کہیں گے کہ پرسنلی بغض و حسد میں بول لے، یہ بھی نہیں. قرآن میں پڑھا ہوں، کتابوں میں پڑھا ہوں کہ دوستی اور دشمنی صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے. استاد گرامی وقار صاحب قبلہ اب بالخصوص آپ کی توجہ چاہوں گا، دشمنی اور دوستی صرف اور صرف اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہونی چاہیے. ہم لوگ شان حضور شیر نیپال میں تشریف فرما ہے. میں حضور شیر نیپال کا گستاخ نہیں ہوں، چاہنے والا ہوں، عقیدت مند ہوں. جس دن حضور شیر نیپال کی جنازے کی نماز ہوئی تھی، میں نے بڑے عقیدت سے، بڑے محبت سے محفل میلاد النبی سجایا تھا. کچھ لوگ اس میں شامل بھی تھے، میرے محلے کے جو لوگ چچا ہیں یا پھر جو کچھ بھی ہے، لیکن اندھرے کاٹتا پھرتا ہے. خیر میں کچھ نہیں کہوں گا. منبر نور پہ بہت سارے ہیں، بالخصوص آپ دیکھ سکتے ہیں شاعر اہل سنت سالمین رضا شفیع. ان کو سنیں. آپ لوگوں نے کہا کہ بہت بڑے شاعر ہیں، بہت بڑے شاعر. الحمدللہ میرا شاگرد ہے، کہیے نا سبحان اللہ. فخر ہے نا آپ لوگوں کو، فخر ہے کہ نہیں؟ لیکن مفتی رجب صاحب قبلہ کہہ رہے تھے استاذ العلماء. استاذ العلماء کس کو کہتے ہیں معلوم ہے؟ جو بہت سارے علماء. بس ہو گیا. دیکھیے موت ناظرین اکرام، جیسا کہ آپ نے دیکھا یہ جو مائک پکڑ کر کھڑے ہوئے ہیں یہ اسی گاؤں کے امام صاحب ہیں جہاں پر جلسہ کیا جا رہا ہے. اور آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ایک صاحب بیٹھے ہیں جن کے گلے میں ہار ہے. ان کا نام مفتی رجب علی ہے. انہوں نے کوئی ایسی بات کہی جو غلط تھی اور وہاں کے امام صاحب جو مائک پکڑ کر کھڑے ہوئے ہیں انہوں نے اصلاح کرنے کی کوشش کی تو پھر مفتی رجب علی کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہونے کے بعد مائک کو چھینا. اس کے بعد کچھ باتیں کہی. پھر آپ نے دیکھا کہ پیچھے سے ایک صاحب کھڑے ہوئے اور کھڑے ہونے کے بعد انہوں نے بھی مائک چھین لیا. چھیننے کے بعد پھر اس کے بعد امام صاحب کو غلط کہنے لگے. امام صاحب نے ذرا سا اشارہ کر دیا تو پھر انہی پر دونوں لوگ ٹوٹ پڑے. جب ٹوٹے تو پھر وہاں کے لوگوں نے بچانے کی کوشش کی. اور سب سے بڑی افسوس کی بات تو یہ ہے کہ امام صاحب کے ہاتھ میں قرآن شریف تھا. اس کتاب کی بھی عزت ان لوگوں نے نہیں کی کہ جو اللہ کا مقدس کلام ہے. اس بنا پر کم سے کم ان کو امام صاحب سے جھگڑنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے تھی. لیکن پھر بھی قرآن شریف کا لحاظ نہیں رکھا اور انہی پر ٹوٹ پڑے. جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ قرآن شریف بھی امام صاحب کے ہاتھ میں تھا جو نیچے کی طرف جا رہا تھا.
नाज़रीन इकराम, अब इस बात की खबर नहीं हुई कि कुरान शरीफ जमीन पर गिरा या फिर नहीं गिरा। बहरहाल जो भी हुआ हो, लेकिन मिंबर रसूल पर इन तमाम कामों से बचना चाहिए। अगर आप मिंबर रसूल पर इसी तरीके से बदतमीजियां करेंगे तो फिर कौम क्या देख करके सबक हासिल करेगी। इसी तरीके से जब आप करते रहेंगे तो फिर आज जो नौजवान अहले सुन्नत वल जमात को छोड़ करके गैर मसलक की तरफ जा रहे हैं तो इसके जिम्मेदार आप जैसे उलमा ही होंगे। नाज़रीन इकराम, उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। चलिए आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, और जब तक के लिए नहीं मिलते तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।